سی मेराज एक राज मुहब्बतां ये नहीं सी किसे दी समझ विच आमण वाला। जब समझ में आ ही नहीं सकता, जब हमारी अकल निकी जी है इन्नी जी सेठ दे थैले दे अंदर 2 सेर चौल नहीं आ सकते ते निकी जी अकल दे अंदर मेराज दा लामादूद मौजज़ा किवें आ सकदा। मौलवी अभी इसी चक्कर में फंसा हुआ है कि दरवाजे ही नहीं, साइंसदान अभी इसी चक्कर में फंसा हुआ है दरवाजे नहीं है तो गए कैसे। ये अभी यहाँ बैठे हुए हैं कि गए कैसे, और उधर मुस्तफा रब से मिलकर भी वापस आ गए। 30 पारें जी इको ही सुभान अल्लाह तो शुरू जिथे मेराज का जिक्र आया उथे रब भी फरमांदा है। उलमा ने इसकी जो वजह लिखी है वो आपकी खिदमत में अर्ज कर, जो अरब है ना जिनकी लुगत के मुताबिक अनोखी चीज हो जाती सी जेड़ी समझ च नहीं सी आती तो फौरन कहते सन सुभान अल्लाह, ये कैसे हो गया। मिसाल के तौर पर 2 घंटे का सफर होता, अगले मोहल्ले से कोई बंदा पैदल चल कर आता, कहते कब चले थे घर से, कहता पेशी दी नमाज पढ़ के 2 घंटे चुने के 2 घंटे च मैं पहुंच गया, ये तो सफर 4 घंटे था। कहता सुभान अल्लाह अंत ताती ना बेसुरा, इतनी जल्दी आ गए, समझ नहीं ना आती थी तो कहते थे सुभान अल्लाह ये क्या। और यहाँ हुजूर सफर करके आए, कहाँ से चले, मस्जिद हराम से, और मस्जिद अक्सा तक गए। 3 महीने का सफर ने सवारी दे उत्ते मस्जिद अक्सा, और नबी पाक ने जो फिर आगे पता नहीं कितने लाख अर्श आए, सिदरतुल मुंतहा आया, सारा कुछ तय करके वापस तशरीफ लाए। तो साहबा ने पूछा कितना वक्त लगा। आप फरमाने लगे कि मेरे साहबा जब मैं अपने बुर्राक पर बैठा ना, तो मैं जा रहा था तो रास्ते में एक दरख्त आया, दरख्त की एक टहनी ने मेरे इमामे को बोसा दी, टहनी इमामे के साथ लगी तो टहनी हिलना शुरू हो गई। और फरमाया जब मैं उधर से होकर आ रहा था वो टहनी हिल रही थी। वक्त लगा जी ये सेकंड में नाप ऐसे भी सेकंड लगता, इससे पहले ये सब कुछ किया है। अब जब हुजूर अलैहिस्सलाम वापस तशरीफ लेकर आए, अहले अरब कहने लगे कुंडी हिल रही थी, बिस्तरा गर्म था, पानी जारी था, और आप ये कैसे आ गए। मैं कैसे आ गए, सुभान अल्लाह। क्या कहा जी, कैसे तुम पूछते हो कैसे चले गए। फरमाया मेरा हबीब तो कह ही नहीं रहा, मैं गया, सुभान अल्लाह रब लेकर गया। इतराज करना है तो रब पे करो, रब पर इतराज करने से पहले ईमान से तुम्हें खारिज होना पड़े। कैसे चले गए और वापस आए तो कुंडी कैसे हिल रही थी, बिस्तरा कैसे गर्म था, पानी कैसे जारी था। फरमाया ये भी तुम्हें अहमद रजा ही समझा सकता है। सदके जामा आला हजरत, आला हजरत ने एक जुमले में बात खत्म की। फरमाया घड़ी से सेल निकालो, हमारे पास अभी 12:30 का वक्त है, जैसे 1:30 बज रहा है, तो 11:30 का वक्त जो है ये मदीना मुनव्वरा का। अब यहाँ से आप सुई निकाल दे, सेल निकाल दे ना जी, 10 साल के बाद सेल डालेंगे तो ये आपको 11:30 ही बताए। जब आप सेल डालते हैं तो ये टाइम वहां से दोबारा चलता है। फरमाया इस कायनात की जो जान और सेल है वो मदीने वाले हैं। और जब जहानों से जान को निकाल दिया गया ना, तो कुंडी जहां हिल रही थी उधर ही रुक गई, बिस्तरा जहां गर्म था उसी कैफियत पर रुक गया, पानी जहां जारी था उसी कैफियत पर रुक गया, और टहनी जहां हिल रही थी उसी कैफियत पर रुक गई। जब 17,000 साल हुजूर रब की बारगाह में रहकर वापस तशरीफ लाए, जहान में जान डाली गई, कायनात में सेल डाला गया, टहनी हिलना शुरू हो गई, कुंडी खड़कना शुरू हो गई, पानी जारी रहना शुरू हो गया, इंज हो गया। तवज्जो जी, मुबारक हो जी। अभी आप 1400 साल बाद ये वाकया सुन रहे हो, तो आपकी ये कैफियत है। जिन्होंने ये वाकया बराह रास्त हुजूर से सुना होगा वो कितने मचलते होंगे। क्या क्या शान है जी मेरे आका मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। थके थे रूहुल अमी के बाजू, जिब्रील के बाजू था, और सरकार फरमाते हैं आगे चलिए, अभी तो सफर शुरू ही नहीं हुआ। और रात को लाया गया, ये जन्नती जानवर है, नूरी जानवर है, जाहिर है नूर दी गल्लां नूर वाले समझ सकते हैं। इसको जन्नत से लाया गया, लाखों जानवर है, इसी का इंतखाब क्यों हुआ जी। सबसे अलग थलग होकर सर झुकाकर रो रहा था। जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम इसी की तरफ आपने टर्न लिया और पहुंचे तो फरमाया क्यों रो रहे। उन्हें क्या सुनिया जड़ा रोंदा है ओदा काम होंदा है। मैं तेरा काम हो गया, चल चलिए। तो बाकी सारे हंस रहे थे। फरमाया ये रो रहा है, तुम क्यों हंस रहे हो। कहते हमें भी पता है कि जाना तो एक नहीं है, मगर मुस्कुरा इसलिए रहे कि खुशी है आमिना के लाल के तशरीफ लाने की। ये सानू पता है हुजूर ने इधर ही आना। और नश्तर वालों याद रखना फकीर की बात, ये मेराज क्या है, ये मीलाद क्या है। मेरा लेवल यही है कि मैं आपकी जूतियों में बैठने के काबिल हूँ, यही मेरा लेवल है। उसी लेवल में बैठकर मैं बात कर रहा हूँ। अगर समझ आ जाए तो अपने आप पर खुश हो जाना कि आपको हुजूर की बात समझ आ गई।
یہ معراج یہ حضور کی ایک ادا ہے، میلاد حضور کی ایک ادا کا نام ہے۔ نکی جی گل نے جناب لمحے دے اندر عرض کرنے لگے، حضور مخلوق خدا کی بگڑی بنانے کے لیے فرش پہ تشریف لائیں تو میلاد بنتا ہے، اور جب اپنے غلاموں کو بخشوانے کے لیے عرش پہ جائیں تو معراج بنتا ہے۔ ادھر آئیں تو میلاد، ادھر جائیں تو معراج، اور سنی ہوتا ہی وہ ہے جو میلاد بھی مانتا ہے معراج بھی مانتا ہے۔ اچھا جی، براق کا انتخاب ہوا، جبریل امین نے عرض کیا حضور جی چلیے، کہا کدھر؟ کہا ان اللہ قد اشتاق، رب نے فرمایا لے کے او گلاں کرنیاں، میں نے اپنے حبیب کو دیکھنا ہے۔ کلیم وہ ہے جو کہے میں نے رب کو دیکھنا ہے، حبیب وہ ہے کہ رب کہے میں نے انہیں دیکھنا ہے۔ براق کی رکاب تھی، ایک پاؤں رکاب میں ہوتا ہے، دوسرا یوں کر کے ہم سوار۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سوار ہونے کا ارادہ کیا، پہلے تو یہ تھا کہ براق نے حضور کو دیکھا، پھر سرکار نے براق کو دیکھا۔ غریب آدمی کی رسائی ہو جائے پیٹ تک تو غریب آدمی بڑا خوش۔ جب حضور علیہ السلام نے براق کو دیکھا وہ اچھل پڑا، وجد آ گیا اس کے، میرے جے ماڑے نو سرکاراں نے ویکھ لے آئے، اپنی قسمت پر ناز کرنے لگا۔ براق اپنے مقدر پر رشک نہیں کرے گا کہ حضور مجھے دیکھ رہے ہیں، بس جب وہ آئے نا تو وہ اچھلا، واہ اچھلیا تے فلیکسیبل اتنا تھا کہ 60 ہاتھ اونچا ہو گیا، 60 گز اونچا ہو گیا، اس کی کمر اونچی ہو گئی۔ تو جبریل امین اس کو کہنے لگے تو آج اتنی شوخیاں کیوں دکھا رہے ہیں؟ اب سرکار دو عالم علیہ الصلوۃ والتسلیم نے اس پر سوار ہونا تھا، نبی پاک علیہ الصلوۃ والتسلیم نے سوار ہونے کا ارادہ فرمایا تو دیکھا کہ یہ تو بہت اونچا ہے۔ عالم اسباب کی میں بات کر رہا ہوں، ظاہری اسباب کی۔ اب لفٹ کی ضرورت تھی جس کو براق کے ساتھ لگایا جاتا، اور سرکار دو عالم علیہ السلام اس کے اوپر قدم رکھ کے اس کے اوپر تشریف لے جاتے۔ سرکار دو عالم علیہ الصلوۃ والتسلیم نے نگاہ کی، لفٹ کی جگہ پہ، سیڑھی کی جگہ پہ حضرت محبوب سبحانی غوث اعظم کھڑے تھے روحانی طور پر۔ ایویں اسی نہیں کہندے ایسے غوث پاک دے ملانگا۔ اور میں عرض کر دوں کسی کو ایزا نہ ہو جائے کوئی نیا سننے والا، یہ بات اعلیٰ حضرت نے فتاوی رضویہ میں لکھی ہے۔ غوث پاک جی یہ احکر عبد القادر کا کندھا ہے، آپ قدم یہاں پر رکھیں، ہم پر کرم ہی اتنا ہے، ہمیں رب نے صدیق دیا تو صدیق اکبر دیا، فاروق دیا تو فاروق اعظم دیا، عثمان دیا تو عثمان غنی دیا، علی عطا فرمایا تو حیدر کرار عطا فرمایا، امام دیا تو امام اعظم دیا، رسول دیا تو رسول اعظم، غوث دیا تو غوث اعظم۔ سرکار دو عالم علیہ السلام نے اپنا قدم رکھا نا تو قدم رکھتے ہوئے ایک گل ارشاد فرمائی، فرمایا عبد القادر ہمارا قدم تمہارے کندھے پر ہے اور تمہارا قدم ہر ولی کے کندھے پر ہو۔ حضرت غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ روحانی طور پر حاضر ہوئے، اور یہ میں نے یا آپ نے حاضر نہیں کیا، رب سے پوچھی، ان اللہ علی کل شیء قدیر، بس اس کا جواب اتنا ہی ہے، اور بندہ قادر کا بھی قادر ہے، عبد القادر۔ اچھا اب براق نے دیکھا کہ سرکار موجزن، عرض کی حضور ایک عرضی ہے، فرمایا کیا چاہتے ہو؟ عرض کی حضور عرض یہ ہے کہ قیامت والے دن جب آپ جنت میں تشریف لے جائیں گے تو میری عرض یہ ہے کہ آپ میرے اوپر ہی سوار ہو کر جائیں۔ حضور موج میں تھے، فرمایا قبول ہے، سند مل گئی، لیکن کہنے لگے حضور نشانی لا چھڈو انگلی دے نال، کیونکہ قیامت والے دن سارے کہن گے اسی جانا ہے، اسی جانا ہے، میں کہاں گا حضور جی جے تے نشانی لائیے او دے نال ہی تسی جانا ہے۔